Well, after Tuesday's tragedy where 26 people were killed, 25 of them tourists, it seems to have made quite an impact on the tourism industry in Kashmir. The stakeholders in the tourism industries are trying to make an effort to tell people, tourists, to stay back, but many of them have cancelled. I'm joined by one of important members of the tourism industry here in Kashmir, Mr. Rof Trambu, who is also president of the Kashmir Travel Agents Association. रोसा, थैंक यू फॉर टॉकिंग टू द ट्रिब्यून. क्या हालात है अभी? देखिए, एक डर का माहौल बना हुआ है, कैंसिलेशन हो रही है, पर यू एज एन स्टेक होल्डर इन द ट्रैवल इंडस्ट्री, आपका क्या मैसेज रहेगा? देखिए, सबसे पहले मैं ये कहूँगा इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट जो अभी आकर हुआ है कुछ दिन पहले यहाँ हमारे पहलगाम की एक खूबसूरत जगह पे, जहाँ पर हमारे बहुत से मेहमान जो एज अ सयाह आते हैं यहाँ पर हमारे, तो उनकी जानें तलफ हुई. और ये हमारे वाइल्ड ड्रीम्स में भी हमने कभी सोचा नहीं था कि ऐसा कोई इतना बड़ा झटका हमें लगेगा. न सिर्फ क्योंकि पास जो हमारे देखा जाए रिसेंट पास्ट, तो हमने बहुत जूझा इस टेररिज्म से, यहाँ पर बहुत ही तितर बितर हुआ हर एक चीज़, काफ़ी टाइम हम उसके साथ जुड़े रहे. लेकिन फिर कुछ समय से, पिछले कई सालों से यहाँ पर एक अमन का दौर चला, और उसने हमें एक ये जो हमारी इंडस्ट्री, जो वाहिद इंडस्ट्री है, मैं कहूँगा जब हम वैली की बात करेंगे, जम्मू रीजन में, तो माशाल्लाह हमारी और भी इंडस्ट्रीज़ हैं वहाँ पर एग्जिस्ट कर रही हैं. लेकिन जहाँ तक कश्मीर वैली का सवाल है, यहाँ पर सिर्फ ये एक टूरिज़्म है जो वायबल इंडस्ट्री भी है, इसके साथ साथ हमारा हॉर्टिकल्चर भी है, वो भी हमारे जीडीपी को हेल्प करता है यहाँ पर. लेकिन एक चीज़ जो इस इंडस्ट्री के साथ जुड़ी हुई है वो यहाँ का रोज़गार है. तो ये दिस इज़ ओनली activity which supports so many households, give them जो रोज़गार से हम कहते हैं. तो एक अच्छी शुरुआत हुई थी और सब जुटे हुए थे इसी के साथ, और फिर अचानक ऐसा कुछ होना लाजमी तौर पर हमारे दिल भी मजबूर हुए. एज ए ह्यूमन बीइंग हम जिन लोगों ने बहुत सहा है इससे, हम उनको ज़्यादा पता होता है कि इसका कितना नुकसान होता है, और इंसानी जान जब जाती है. ठीक है, हमारा टूरिज़्म जो अभी हाई पे था तो लो पे आ गया, फिर तो ये भी फिर वापस आएगा. लेकिन जो जाने चली गई है तो उसका बहुत ही दुख है. पूरी वादी को, पूरी हमारी यूटी को या स्टेट कहिए, हर एक बंदा पिछले कई दिनों से अफजरदा है, बहुत उदास हैं. ये नहीं होना चाहिए थे. और जिन लोगों ने ये किया, अब हमारा काम है, एडमिनिस्ट्रेशन का काम है, जो हमारे हेल्प पे है, उनको देखना है ये कहाँ से आई, क्यों आई, कैसे आई, तो वो उनको कैसे हैंडल करेंगे, अब उनका काम है. लेकिन जहाँ तक अब हमारी जो एक्टिविटी है टूरिज़्म की, भले ही बहुत सी कैंसिलेशंस हुई हैं अभी तक, लेकिन एक और रोज़ी पिक्चर जो है, जो हमारे देश के, चूँकि आपको पता ही है, सिर्फ हमारी जो मैक्सिमम है 95% जो हमारी इन्वेंट्री है टूरिज़्म की है, ये हमारी डोमेस्टिक है. हमारे अपने लोग आते हैं हॉलीडेज़ यहाँ पर मनाने के लिए, यहाँ का नेचर एंजॉय करने के लिए. तो एक खुशी की बात मैं कहूँगा, गम में भी एक रोशनी दिखती है कि जो हमारी जितनी भी वो हुई है कैंसिलेशंस, क्योंकि इसका जो मैग्नीट्यूड था, प्रभाव था, ये इतना ज़ोर का था कि जो लोग इन दिनों में आना चाहते थे तो उन्होंने सोचा नहीं शायद ये अच्छी सेफ जगह नहीं है, तो तुरंत ही उन्होंने कैंसिलेशंस की. लेकिन कल से एक थोड़ा बहुत हमें भी ये लगा है कि क्वेरीज अब जून की आने लगी हैं, जुलाई की आने लगी हैं, और मई में है, जो अभी मई तो अभी टचवुड उतना असरअंदाज नहीं हुआ है. लेकिन अप्रैल तो हमारा बहुत बहुत डैमेज किया इसने, क्योंकि हमारे देश के लोग समझते हैं, वो हैं, भले ही कुछ आवाज़ें ऐसी भी हैं जो एक मनफी, जो एक नेगेटिव सोच रखती हैं, वो अपने तरीके से इसको वो उबारना चाहते हैं. लेकिन सबसे ज़्यादा खुशी की बात जो हम महसूस करते हैं यहाँ पर, एंड मी एज अ स्टेक होल्डर, मैं मेजॉरिटी ऑफ माई कंट्रीमैन, वो हमारे साथ हैं उसमें, वो भी ऐसे ही दुखी हैं जैसे हम दुखी हैं. वो भी हमें हमारे लिए सोचते हैं कि एक बॉडी है, जब सर में दर्द होता है तो लाजमी तौर पर हर एक पार्ट हिल जाता है उसके साथ. तो मतलब एक और एक इंटरेस्टिंग चीज इस पर जो अनप्रेसिडेंटेड हुई है, जो सपोर्ट सामने आया जी हुई ये वाकया हुआ, उसके बाद कैंडल लाइट मार्चेस हुए, प्रोटेस्ट हुए, लोगों ने
ایموشنل اپیل کیے ٹورسٹوں کو. انفیکٹ ٹورسٹوں نے بھی ریسپونڈ کیا. جی ہاں، تو بہت ایک بڑا ایک respond انپریزیڈنٹڈ تھا کہ آؤٹ پورنگ آف ایموشنز تھا لوگ. unprecedented across our state, across our UT. اور بالخصوص میں کشمیر کی جب بات کروں گا, I went everywhere to the nook and corner. ہر ایک جگہ پہ ہم پچھلے 3 دن سے میں 12 بجے 1 بجے 1:30 بجے گھر پہنچتا ہوں. ہر جگہ جاتے ہیں, ہوٹلز میں جاتے ہیں, ہاؤس بوٹس دیکھتے ہیں, دوسرے کنٹیکٹس میں ہیں, سب کچھ ڈائریکشنز دیتے ہیں, دیکھو وہ کرو یہ کرو. بٹ جو لوگوں نے جن کا واسطہ ٹورزم سے نہیں ہے, لیکن ایک انہوں نے دیکھا کہ ایک انسانی ایک جو جانے تلف ہوئی ہے, یہ نہیں ہونا چاہیے. تو اکراس اس کا ایک میسیج بھی باہر چلی گئی, کشمیریز آر ناٹ ود دس نان سینس, اسٹاپ دس. تو ایک میسیج اکراس چلی گئی, چاہے ہو سو ایور دیئر از اکراس دا بارڈر, دس سائڈ آف اینی ون. لیکن ایک اسٹرانگ میسیج چلی گئی ہے فرام کشمیر, نہیں یہ ہمیں ایکسیپٹ نہیں ہے, دیز تھنگس دے شوڈ مسٹ اسٹاپ اٹ. تو گورنمنٹ کو بھی ہماری وہ رہے گی اسٹرانگ اپیل کہ ایسے انسیڈنٹس پھر یہاں پر دوبارہ نہ جنم لے لیں, اس کے لیے ان کو کارروائی کرنی پڑے گی. شکریہ روف صاحب. یہ سب سے پہلے جو واقعہ ہوا, ہم اسی دن سے جو کنڈمنیشن ہو رہی ہے ہر ایک سیکٹر سے ہو رہی ہے, خالی ٹوریزم سیکٹر میں نہیں ہے. آج میرے کو لگتا ہے آپ نے خود بھی وٹنس کیا ہوگا, جو ہر ایک سیکٹر سے ہر ایک طبقے سے لوگ اس کے خلاف نکلے ہیں. تو یہ پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ لوگوں میں جو ایک جذبہ ہے, جو فیملیز جنہوں نے اپنے لواحقین کو گوایا ہے, جو ہمارے مہمان تھے, گیسٹ تھے یا لوکلز تھے, تو ہم سب کی فیملیز, ہم سارے کشمیری ان کے ساتھ اس دکھ میں شامل ہیں. تو بالکل یہ ہیومینٹی کا قتل ہے جیسے ہم کہتے آ رہے ہیں, اور نہیں ہونا چاہیے تھا. اور جو عام کشمیری ہیں, اگر آپ دیکھیں گے کہ وہ بالکل یہ بلڈ شیڈ پسند نہیں کرتا ہے, اور عام کشمیری کبھی اس میں انوالو بھی ہو نہیں سکتا ہے. تو رہی بات جو ابھی جو امپیکٹ کی بھی بات کر رہے ہیں آپ, ڈیفینیٹلی جو باہر سے ہمارے مہمان آئے تھے, ان کشمیری بھی, مطلب یہ ضروری نہیں کہ باہر کے لوگوں میں یہ پینک ہو یا ڈر ہو. جب ایسی کوئی وارداتیں ہوتی ہے تو ہر ایک میں یہ غم و غصہ یا ڈر کا ماحول دیکھا جاتا ہے. تو ہم امید کرتے ہیں کہ آنے والے ٹائم میں ایسی وارداتیں نہ ہو. ہاں فلو آ رہا تھا, ٹورسٹ کا کام کر رہے تھے, اتنا بھی نہیں کر رہے تھے, شکر کر رہے تھے کیونکہ پتا تھا نا دھیرے دھیرے تو بڑھے گا, فلو بڑھے گا. لیکن کیا ہے, ابھی تو سارا ہی ختم ہو گیا, کچھ بھی نہیں ہے. خالی صبح نکلتے ہیں, شام کو واپس جاتے ہیں, خالی خرچہ آنے جانے کا, باقی کچھ نہیں ہے. آج صبح سے کیا کیا آپ نے, کچھ کام کیا صبح سے؟ کچھ نہیں ہے ہی نہیں, تو کہاں سے کریں گے صبح کام, سے بیٹھے ہی ہے. بیٹھے ہیں. آپ کی کیا میسج ہے باہر لوگوں کو, ٹورسٹ مسئلہ یہاں پر مطلب ٹورسٹ ہب بھی, یہاں ٹورسٹ پہ ہی سب کچھ ہے. جب ہم کمائیں گے تبھی باہر خرچہ کریں گے, تبھی گھومے گا یہ پیسہ, باقی تو کچھ بھی نہیں ہے یہاں پہ, کچھ نہیں ہے کشمیر میں. ڈر لوگوں کو باہر جو بولتے لوگ ڈر رہے ہوئے, آپ کی کیا میسج ہے؟ وہ تو ایسے, وہ تو ان کو خود پتہ ہے, جو گورنمنٹ ہے اس کو خود پتہ ہے کیا ہے کیا نہیں ہے. یہاں مطلب فوج ہے, آرمی ہے, کیا ہے کیا نہیں ہے, کس لیے ڈرنے کی کس لیے ضرورت ہے. آپ کی کیا میسج ہے ان کے لیے کہ آپ آنے چاہیے دوبارہ جو ٹورسٹ؟ ہاں آنے چاہیے, ان کا تو اپنا ہندوستان ہے, سب کچھ ادھر لگا ہوا ہے, فوج, سارا چیکنگ ہو رہا ہے, وہ ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے. تو پرابلم کیا ہے, پرابلم کچھ بھی نہیں ہے. So hoping now the travel agents, because it's impacted the tourism here, but now there are hopes that things would eventually come back to normal. In Srinagar, Rohit Ban for the Tribune.